औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू अनदर ब्रांड न्यू व्लॉग। आज मैं विजिट करवाऊंगा आप लोगों को सीडीए के सेक्टर्स हैं जो न्यू मरगला रोड और ईरान एवेन्यू के ऊपर आते हैं। इसमें प्लॉट्स हैं फॉर सेल और ये डेवलपमेंट का काम इनमें चल रहा है। और उसमें कौन कौन से साइजेस हैं, क्या सिचुएशन है, इसमें 5 मरले के प्लॉट की क्या प्राइसेस हैं। सुनने में आया है कि कोई 25 से 30 लाख रुपए। काफी लोगों की क्वेरीज आती हैं कि हमें वो उन प्लॉटों के हवाले से बताएं। तो आज मैं पूरी तफसील बताऊंगा, एरिया का विजिट भी करवाऊंगा, एक एक चीज आपके साथ फिर एंड में बैठ के डिस्कशन भी होगी उस पे कि क्या चीज कैसी है। तो पहले आपने एरिया विजिट करना है, हाल अहवाल देखना है कि उसमें डेवलपमेंट की क्या पोजीशन है। तो ये सारी चीजें देखने के लिए आप लोगों ने वीडियो को स्टार्ट से एंड तक देखना है। और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रिक्वेस्ट कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑल पे रखें और अपने अजीज और अकारिब और दोस्तों को भी शेयर करें। तो चलते हैं अब ह्यूमन एफर्ट की तरफ। ह्यूमन एफर्ट करेंगे, एरिया का विजिट करेंगे। तो चलते हैं अब सीडीए सेक्टर्स C14, C15 और C16 के अंदर। जी, तो अभी हम लोग F11 से ज्वाइन कर रहे हैं ईरान एवेन्यू को, और हम लोगों ने ईरान एवेन्यू, जिसको न्यू मरगला रोड भी कहते हैं, इसको ज्वाइन कर लिया है। तो अभी हम लोगों ने स्ट्रेट जाना है टुवर्ड्स जीटी रोड की तरफ। पर जीटी रोड पे उतरना नहीं है, हमने जीटी रोड से पहले ही आपका ये C14, C15 और C16 सेक्टर आ जाएगा। रास्ते में जो चीजें पड़ती हैं उसके बारे में भी मैं आपको क्वेरीज दूंगा और उनके साथ हम कंपैरिजन भी करेंगे। खासकर एक सेक्टर आता है रास्ते में जिसको D12 कहा जाता है। तो D12 का कंपैरिजन हम कर सकते हैं C14 के साथ, और 15-16 के साथ भी थोड़ा सा कर सकते हैं। C14 जो है वो तो ऑलमोस्ट बस समझे कि रेडी टू पोजेशन है। अभी उसमें देखते हैं कि क्या सूरत हाल है। सीवरेज लाइन शायद डल चुकी है, मौके पे जाके देखेंगे। तो उसकी प्राइसेस का कंपैरिजन भी D12 के साथ कर सकते हैं हम लोग। और ये अभी हमारे लेफ्ट साइड पे जो एरिया आपको दिख रहा है, तो इसको E11 कहते हैं। E11 जो है ये सेक्टर नहीं है, ये इसके अंदर 5 सोसाइटीज हैं। मल्टी की सोसाइटी है, और उसके बाद कोई मेडिकल की सोसाइटी है, फिर पुलिस फाउंडेशन की सोसाइटी है, और सर्विसेज की, और एक और कोई नाम है मैं भूल रहा हूं, तो एक वो सोसाइटी है। तो ये सोसाइटीज का एक समझे कि मजमुआ है टोटल। पर इसमें E11-3 जो है, जो मल्टी की सोसाइटी है, और 1 वो जरा नीट एंड क्लीन और साफ सुथरा है। उधर प्राइसेस भी थोड़ी सी ज्यादा है। तो बहरहाल चलते हैं अब रास्ते में क्या क्या चीजें पड़ती हैं। व्यूज आप देख सकते हैं इस जगह के, जो ये मारगला की पहाड़ियों के व्यू जो आते हैं ना, तो ये टॉप नॉच के हैं, बहुत जबरदस्त। इधर लिविंग जो है, बारिशें भी इधर तकरीबन बाकी इस्लामाबाद की निस्बत इधर ज्यादा होती है। चले बहरहाल वीडियो लंबी हो जाएगी। अभी देखते हैं D12 के पास पहुंचेंगे तो वो एरिया भी मैं आपको अंदाजन बता देता हूँ कि कहाँ पड़ेगा। अच्छा जी, ये हमारे लेफ्ट साइड पे आपको अब एरिया नजर आ रहा है। हम इसी ईरान एवेन्यू के ऊपर चल रहे हैं, और ये लेफ्ट साइड पे जो सेक्टर आपको दिख रहा है, तो ये सीडीए सेक्टर D12 है। तो D12 में भी अगर आप लोग कोई सेल परचेज या कोई प्लॉट है, या आपका उसको सेल करना चाह रहे हैं, या कोई मकान है या कोई दुकान है, कोई भी चीज आप सेल करना चाह रहे हैं या परचेज करना चाह रहे हैं, तो हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे भी आप राब्ता कर सकते हैं, और कमेंट्स में भी हमसे राब्ता कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह हम अपनी कन्वीनियंस के मुताबिक आपको कांटेक्ट कर लेंगे। तो D12 भी एक अच्छा सेक्टर है, पॉश सेक्टर है, और इसकी बैक साइड पे इसी रोड से आपका एक कनेक्शन बनता है E12 की तरफ। अभी डेवलपमेंट का काम काफी तेजी से चल रहा है, तो उसमें भी अगर आप लोग कोई सेल परचेज वगैरह करना चाह रहे हैं, उसमें भी प्लॉट्स के प्राइसेस रीजनेबल हैं, और लोकेशन भी उसकी बहुत अच्छी है, बिल्कुल D12 के पैरेलल है। तो एक अच्छा सेक्टर है, और वो भी सीडीए सेक्टर है। तो उसमें भी अगर कोई क्वेरीज है तो कांटेक्ट लाजमी कीजिएगा।
تو ابھی ہم لوگ رواں دواں ہیں، اور یہ لیفٹ پہ ہمارے یہ آپ کو درخت وغیرہ دیکھ رہے ہیں، تو اس کی بیک سائڈ پہ، پیچھے کی سائڈ پہ آپ کے ڈی 12 سیکٹر ہی پڑتا ہے، اور یہ رائٹ سائڈ پہ آپ کو ایریا دکھ رہا ہے، تو یہ C12 کا ایریا ہے۔ تو C12 اور جو اپنا یہ شال دیتا ہے، آپ اس کو کہہ سکتے ہو کہ C13، تو اس میں تو میرے خیال سے رجسٹری انتقال وغیرہ بند پڑی ہے، تو کوئی فائدہ نہیں ہے اس میں سیل پرچیز کا، ہم کہہ ہی نہیں سکتے آپ کو اگر کوئی سیل کرنا ہو، کوئی پرچیز کرنا ہو۔ اور یہ راستہ D12 کے مرکز کی طرف اندر جاتا ہے، اور اس سے تھوڑا سا آگے ہم جب جائیں گے تو ایک اور اسی طرح ایگزٹ اسی روڈ سے جو ایران ایوینیو ہے، تو وہ آپ کو وہ ایگزٹ لے کے جائے گا شالت جس کو کہتے ہیں، ویسے C13 بنتا ہوگا۔ تو اس میں بھی کافی فارم ہاؤسز وغیرہ بنے ہوئے ہیں، پر پتہ نہیں رجسٹری انتقال کا کیا سین ہے، تو بہرحال وہ تو میں اپنی ریکمنڈیشن سے نکال لیتا ہوں۔ اگر کسی چیز کی ڈاکومنٹیشن ہی کلیئر نہ ہو تو اس کے بارے میں بات کرنے کا فائدہ ہی کوئی نہیں ہے۔ اچھا جی، یہ سامنے جو آپ کو کٹی پہاڑی ٹائپ ایریا نظر آ رہا ہے، تو یہ اس کو جیسے ہی ہم لوگ کراس کریں گے تو ہمارے لیفٹ سائڈ پہ C14 کا ایریا شروع ہو جائے گا، اور یہ رائٹ سائڈ پہ جو ہمارے اسی مارگلا ایوینیو کے یا ایران ایوینیو جس کو بولتے ہیں، تو یہ سامنے اگر رائٹ سائڈ پہ آپ کو یہ پہاڑ وغیرہ اور یہ چیزیں دکھ رہی ہیں، تو یہ CDA اور گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے اس کو فارسٹ ڈکلیئر کر دیا گیا ہے۔ تو اس میں ابھی ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا کہ کوئی ادھر آبادی ہوگی یا کوئی سیل پرچیز فیوچر میں۔ تو یہ گرینری آپ کے سیکٹر کے بالکل سامنے اکراس دا روڈ آپ کو دکھتی رہے گی ساری زندگی۔ تو یہ اس کا ایک پلس پوائنٹ ہے، جیسا کہ D12 سے آپ کو اچھے ویوز نظر آتے ہیں، نظارے نظر آتے ہیں، تو اسی طرح کے نظارے ادھر بھی آپ کو دکھیں گے اگر آپ کے پلاٹ کی فیسنگ یا مکان کی فیسنگ مرگلہ کی سائڈ پہ ہو۔ اور یہ اوپر آپ کو دکھ رہا ہے، تو یہ کافی تیزی سے کام جاری ہے۔ تو اب تھوڑا آگے جا کے پھر ہم لوگ انٹری لیں گے C14 کے اندر۔ اس کے بعد ہم لوگوں نے C15 کا ایریا وزٹ کرنا ہے، اور پھر C16 کا ایریا بھی وزٹ کریں گے۔ اچھا جی، ابھی ادھر سے ہم لوگ انٹر ہوں گے C14 کے اندر، تو ذرا دیکھ بھال کے انٹر ہونا ہے، کیونکہ بارشوں کی وجہ سے کافی گڑبڑ ہو رہی ہے چیزیں۔ یہ کچا سا ایک پتلا سا راستہ انہوں نے بنایا ہوا ہے، ویسے اس کا بیسک جو راستہ بنے گا نا، تو یہ نیچے ایک سروس روڈ بنے گی۔ میں تھوڑا سا آپ لوگوں کو دکھا دوں اس سائڈ سے، یہ جو آپ کو یہ ڈبل روڈ دیکھ رہی ہے نا، تو یہ سروس روڈ بنے گی، اور یہ آپ کو لے کے جائے گی ڈائریکٹلی، آپ کو کنیکٹ کرے گی D12 کے ساتھ۔ تو یہ میں اس لیے، اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں اس پہ مطلب ہے بجری وغیرہ تو ڈال دی ہے روڈ کے اوپر۔ بہرحال ادھر سے ہم واپس مڑتے ہیں، اب یہ تھوڑا سا C14 کی اندر کی سٹریٹس دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا سچویشن ہے۔ تو فیوچر میں یہ اس روڈ سے آپ لوگ جا سکیں گے باقی کے اسلام آباد کو کنیکٹ کرنے کے لیے۔ اچھا، C14 جو ہے اتنا بڑا وہ سیکٹر نہیں ہے، اس میں میرے خیال سے کو 550-600 پلاٹس ہوں گے ٹوٹل، اور اس کے اندر جو ٹوٹل پلاٹس کے سائزز ہیں تو وہ 500 گز کے ہیں، اس میں چھوٹے پلاٹس وغیرہ نہیں ہے۔ C15 اور C16 میں آپ کو چھوٹے پلاٹس مل جائیں گے، پر اس کے اندر آپ کو چھوٹے پلاٹ نہیں ملیں گے۔ تو ابھی تھوڑا سا ہم آگے جاتے ہیں، یہ دیکھیں ادھر روڈ پہ یہ لوک شوک بھی ڈل چکی ہے، اور یہ سینٹر جو سینٹر میڈیا ہوتا ہے دونوں روڈز کا، تو اس کے یہ بلاکس وغیرہ بھی لگ گئے ہیں۔ تو ابھی دیکھتے ہیں اندر سٹریٹس میں بھی جائیں گے، وزٹ کرتے ہیں کہ کیا سچویشن ہے سٹریٹس کے اندر کے، کیا حالات ہیں۔ یہ بس ایک پیچ سے بنا دیا انہوں نے، آگے کا دیکھ رہے ہیں مشینری وغیرہ تو کافی تیزی سے کام کر رہی ہے، پر بہرحال چلتے ہیں ذرا اندر کی سٹریٹس کا بھی آپ کو حالات دکھاؤں نا۔ ایسا تھوڑی ہے، ہیومن ایفرٹ لگانی پڑتی ہے تب آپ لوگوں کو کہیں ویڈیو اچھی لگتی ہے، ورنہ ادروائز آپ لوگ تو لفٹ ہی نہیں کراتے ہمیں۔
अच्छा, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा देखा करें, क्योंकि हमें भी देखें, हम इतनी एफर्ट्स करते हैं आप लोगों के लिए। आप लोगों को एक एक स्ट्रीट में लेके जाता हूँ, एक एक गली में लेके जाता हूँ, दिखाता हूँ, पूरा एरिया आपको विजिट करवाता हूँ। तो हमें भी फिर मोटिवेशन मिलती है। आप लोग जब वीडियो को पूरा देखते हैं, लाइक करते हैं, कमेंट्स करते हैं, हमारे साथ आप करस्पॉन्डेंस में रहते हैं, तो हमें खुशी होती है। अब इधर से हम लोग थोड़ा सा ये राइट हो जाते हैं, ये एरिया भी देखते हैं। ये इधर भी स्ट्रीट्स वगैरह बन गई है। ये पहाड़ियां जो नजर आ रही हैं, तो इसके ये प्लॉट्स हैं लोगों के। इस साइड पे भी प्लॉट्स हैं। अच्छा, इसके प्राइसेस, ये सारी चीजें मैं डिस्कशन आपसे करूंगा, पहले आप एरियाज देख लें। अब ये आप देख रहे हो, तो ये नीचे का एरिया है सारा। ये अब डिप्रेशन के प्लॉट्स हैं, और ये जो है पहाड़ है। अब इस पहाड़ को खोदना भी तो पड़ेगा ना घर बनाने के लिए। तो ये चीजें आप देख लें, क्योंकि अक्सर लोग अपने प्लॉट्स की प्राइसेस, अब ये देखें, ये गहरा प्लॉट है, इस रोड से काफी नीचे करके जा रहा है। बहरहाल चलें, इधर से मैं गाड़ी मोड़ लूं जरा, तो फिर बात करते हैं। अच्छा, तो बाज लोगों के जो प्लॉट होते हैं ना, वो गहरे होते हैं, तो वो कहते हैं कि नहीं, हमें पैसे वही मिलने चाहिए जो लेवल प्लॉट की प्राइस है। तो लेवल प्लॉट की ऑब्वियसली प्राइस डिफरेंट होती है, क्योंकि गहरे प्लॉट में कोई बेसमेंट बनाएगा, उस पे खर्चे डबल डबल हो जाएंगे। अब ये देखें, ये स्ट्रीट्स वगैरह बन चुकी हैं, और ये पहाड़, ये वैसे पहाड़ को की खुदाई करना भी आसान काम नहीं है, अगर इधर कोई घर बनाएगा अपना। ये स्ट्रीट भी बन चुकी है। तो थोड़ा सा मैं अंदर और भी लेके जाता हूँ, आप लोगों को एरिया का विजिट करवाता हूँ। अब इस स्ट्रीट के अंदर जाते हैं, ये देखते हैं कि इसके अंदर के क्या हालात हैं। रोडों को इन्होंने सीधा वगैरह कर दिया है, ये सीवरेज भी वगैरह भी बन चुके हैं, सीवरेज लाइंस वगैरह डल चुकी हैं, ये आपको दिख रही होंगी। ये सारी चीजें हो गई हैं। तो अभी देखते हैं कि इधर से हमने कहाँ जाना है। बहरहाल काफी एरिया, अभी इसको पत्थर वगैरह और ये चीजें दिखाना थोड़ा अजीब सा माहौल है। आप कहेंगे ये कौन सी जगह पे ले आए हो। अब ये देखें, ये प्लॉट के अंदर आपकी बाकायदा एक झील सी बनी हुई है, तो ये प्लॉट्स हैं, ठीक है ना। तो अब इसमें अगर कोई ज्यादा पैसे मांगेगा, तो फिर कैसे हम बेचेंगे उसको, या हम किसी को लेके देंगे, उसको दिखाने लाएंगे, तो वो कहेगा ये क्या दिखा रहे हो आप। तो ऐसी चीजों पे थोड़ा सा आप लोग माइंड ना कीजिएगा। ये देखें, तो बहरहाल चलें, अब चलते हैं C15 की तरफ, और उसके बाद C16 का विजिट, और फिर सारे प्रोज एंड कॉन्स मैं आपको बताऊंगा इसके, इन सेक्टर्स के हवाले से। और वो 5 मरले के जो प्लॉट, काफी लोगों की क्वेरीज आ रही हैं कि 5 मरले के प्लॉट ये CDA सेक्टर के अंदर हैं, तो इनका क्या स्टेटस है। तो उसके हवाले से भी कंप्लीट बात करूंगा। और काफी लोगों के ये क्वेश्चंस भी आते हैं कि इंस्टॉलमेंट के ऊपर हैं इधर प्लॉट, तो उसके बारे में भी बात करूंगा। C14 में कुछ प्लॉट थे इंस्टॉलमेंट पे, वो सारी मैं डिस्कशन करूंगा पर एंड में जाके। अच्छा जी, अभी हम लोग वापस ये निकल रहे हैं ईरान एवेन्यू की तरफ, और ये सामने आपको व्यूज दिख रहे होंगे पहाड़ों के। तो ये पहाड़ तो इधर ही रहने हैं, और ये व्यूज भी आपको इधर ही से दिखने हैं। तो चलें अब C15 की तरफ। अच्छा जी, अभी हम लोग इधर से एंटर होते हैं और C16 का जरा विजिट करते हैं। C15 का ये सीन हुआ है कि वो रास्ता बारिशों की वजह से थोड़ा सा खराब पड़ा था, तो जरा मुश्किलात हो रही थी। तो फिर बहरहाल उसकी भी सेम कंडीशन होगी। प्राइसेस के हवाले से मैं डिस्कशन कर लूंगा, आप लोगों को बता दूंगा, पर सिर्फ मैं बस पहले ये C16 का आप लोगों को विजिट करवा दूं। अच्छा जी, इधर भी एज इट इज उसी तरह सर्विस रोड, और वो नीचे आपके ईरान एवेन्यू। और ये सर्विस रोड अगर फ्यूचर में कनेक्ट होगी, तो C16, C15 और C14 के साथ कनेक्शन इसका जुड़ जाएगा। और ये राइट साइड पे हमारे सारे ये C16-3 का सेक्टर है। तो इसके अंदर का विजिट करवाता हूँ आप लोगों को, थोड़ा सा मैं समझाऊंगा सारा एरिया अंदर से। C16-3 जो है वो टोटली समझे कि डेवलप हो चुका है।
अच्छा जी, मैं आपको अभी अंदर की तरफ ले आऊं, थोड़ा सा स्ट्रीट्स का रिव्यू भी करवा दूं आप लोगों को। अब ये देखें, खड्डे वाले प्लॉट हैं। ये मरगला रोड की बैक का इसको कह सकते हैं आप। तो अक्सर लोग कहते हैं हमें मरगला रोड की के ऊपर का प्लॉट ले दो। उसकी प्राइसेस भी ज्यादा होती हैं और हैं भी, आगे खड्डे हैं। कोई चीज चंद एक प्लॉट खड्डों के अंदर है, कुछ ये हाइटेड है लेफ्ट साइड पे। ये स्ट्रीट्स वगैरह इसमें तो तैयार पड़ी हुई है, पता नहीं ये पोजीशन इसका क्यों नहीं दे रहे, हालांकि दे देना चाहिए। अब ये देखें, इधर बड़े खड्डे हैं, ये इधर खड्डे वाले प्लॉट्स हैं, ये सारी चीजें ऐसी हैं। तो ये सिचुएशन है इस सेक्टर की। बहरहाल चले, मैं थोड़ा सा आपको इसके अंदर भी घुमा दूं। अच्छा, इस सेक्टर के अंदर जो 2 और 1 है, उसके अंदर तो बिल्कुल पोजीशन के कोई चांसेस नहीं है। तो आप लोगों ने अगर कोई अपना प्लॉट वगैरह खरीदना है तो कोशिश कीजिए कि 2 और 1 से आप बच के रहें, क्योंकि उसका पोजीशन कब मिलेगा, कैसे मिलेगा और कौन देगा, कौन आके इसका पोजीशन हल करेगा। 4 के अंदर जो है, पांच जगह पे पोजीशन है, पांच जगह पे नहीं है। 3 जो है वो टोटली समझो कि आप पोजेशन एरिया है। ये आप देख रहे होंगे, सारी स्ट्रीट्स वगैरह बन चुकी हैं, सीवरेज लाइंस वगैरह डल चुकी हैं। बिजली की क्या सूरत हाल है वो भी हो ही जाएगी, उसमें कौन सा ऐसा इशू होगा। तो ये C16 3 के हवाले से ये वीडियो है। अब मैं थोड़ा सा आपको कोशिश करता हूँ कि 4 की साइड पे भी अगर मैं जा पाया तो। ये सामने जो आपको एरिया नजर आ रहा है, ये टोटल आबादी जो आपको दिख रही है, काफी बड़ा गांव एक बसा हुआ है। और वो साइड पे आपको जो आबादी दिख रही है, तो ये 1 और 2 का एरिया है। तो इसमें आप लोगों ने पंगा नहीं लेना। वो सामने जो आपको कुछ कटी हुई जगह दिख रही है ऐसे, वो दूर कोई घर कमरे वगैरह भी दिख रहे हैं, तो ये 4 का एरिया है, ये दरख्तों की बैक साइड पे। तो अभी उधर अंदर तो नहीं लेके जाता, क्योंकि जरा माहौल जो है ना, कोई डेंजरस सा है। दोपहर का टाइम भी है और अकेला भी हूँ आज मैं, तो मुझे थोड़ा सा अनसेफ सा लग रहा है। तो चलें, अब चलते हैं ऑफिस और फर्दर फिर डिस्कशन करेंगे उधर। मैं चले थोड़ा सा ये भी आपको ये इधर से करीब से दिखा दूं। ये जो सामने कमरा टाइप बना हुआ है, तो ये एरिया आ रहा है C16 4 का। ये सामने इसमें भी कुछ स्ट्रीट्स वगैरह, गलियां वगैरह कट फुट चुकी हैं, वो सामने। जी, तो उम्मीद है वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक का बटन मेरे ख्याल से दबा लिया होगा आप लोगों ने। अगर नहीं उसको प्रेस किया तो लाजमी कर लें, अभी के अभी कर लें। रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, हुक्म नहीं दे रहा हूँ। तो अच्छा, अब हम लोग गए F11 से, हमने सफर का आगाज किया था, उधर से हम लोग चढ़ गए थे ईरान एवेन्यू जो है, और जिसको न्यू मार्गला रोड भी कहते हैं। और ये रोड B12 और E11 से होते हुए आपको लेके जाएगी C14, C15, C16। और इसके बिल्कुल ऑपोजिट आप कह सकते हैं, थोड़ा सा पहले आपको मैंने दिखाया भी था, तो C12 और C13 को तो खैर शाल अदित्ता भी कहते हैं। तो उधर की भी मैंने तफसील बता दी थी कि ट्रांसफर वगैरह बंद पड़ी हुई है। ट्रांसफर तो नहीं है, उधर रजिस्ट्री इंतकाल है, तो वो बंद पड़ा हुआ है उधर का। अच्छा, C14 के हवाले से अगर हम लोग बात करें, तो इसमें साल एक पहले इंस्टॉलमेंट पे इन्होंने CDA ने प्लॉट दिए थे, और वो साल के लिए, साल के टाइम पे, और तकरीबन 6 करोड़ रुपए में उसकी टोटल प्राइस CDA ने दी थी। कुछ प्लॉट उन्होंने दिए थे, कोई 100 सवा 100 प्लॉट दिए थे। और उससे पहले ये प्लॉट जो थे, बाकी इसमें है ही तकरीबन मेरे ख्याल से 500, 550 या 600 प्लॉट होंगे टोटल। और इसमें कोई सब सेक्टर नहीं है बाकी सेक्टर्स की तरह। E7 की तरह ये भी सिर्फ बस जैसे E7 है, इसी तरह C14 है। अच्छा, इसमें जो टोटल प्लॉट्स हैं वो सारे के सारे आपके 500 गज, जिसको कनाल भी कहा जाता है। और डेवलपमेंट आपने देख ली, मतलब स्ट्रीट्स वगैरह बनी हुई थी, जैसा कि मैंने आप लोगों को दिखा भी दिया था ऑन दी स्पॉट जाके। तो वो ऑलमोस्ट तकरीबन ज्यादातर गलियां बन चुकी हैं, बस कुछ में एसफॉल्ट अभी बाकी है और कुछ में थोड़ा बहुत काम बाकी है।
تو بجلی کی کیا صورتحال ہے؟ اب وہ تو انڈر گراؤنڈ ہوتی ہے، پر وہ جو باکس وغیرہ لگتے ہیں گرین کلر کے، تو وہ ابھی نہیں لگے ہوئے ہیں۔ باقی ان کا دعویٰ ہے، یہ دعویٰ تو خیر 2-3 سال سے ہر سال کہتے ہیں یہ دعویٰ ہے، ہر سال کہتے ہیں یہ دعویٰ ہے۔ تو ان کا دعویٰ ہے کہ اس سال کے اینڈ تک ہم لوگ اس کا پوزیشن دے دیں گے۔ باقی آپ لوگوں نے کمنٹس میں بتانا ہے، اپنے ایریا دیکھ لیا ہے تو آیا یہ پوزیشن مل پائے گا لوگوں کو، الاٹیز کو، یا نہیں ملے گا؟ تو یہ اس کی صورتحال ہے۔ اب پرائسز کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو ادھر منیمم جو پرائس ہے وہ شروع ہوتی ہے تقریباً 5.5 کروڑ روپے، مشکل سے پلاٹ ملتا ہے کیش پیمنٹ پہ، اور یہ آلموسٹ جاتی ہے کوئی 7.5 کروڑ روپے، جیسا کہ میں نے بتایا تھا کہ مارگلہ روڈ کے اوپر۔ پر مارگلہ روڈ یہ نہیں، یہ جو سروس روڈ بن رہی ہے ٹورڈز D12 کی طرف جا رہی ہے۔ تو پرائسز اگر ہم کمپیریزن کریں D12 کے ساتھ، تو D12 میں اس ٹائم جو 500 گز کنال کا پلاٹ، کیونکہ یہ بھی کنال کے پلاٹ ہیں، تو کنال کا پلاٹ آلموسٹ آپ لوگوں کو ملے گا D12 کے اندر منیمم 10.5 کروڑ روپے، 10 کروڑ چلے آپ، بہت منیمم اگر کر لیتے ہیں تو 10 کروڑ روپے سے شروع ہو کے تقریباً 12، 12.5، 13 کروڑ روپے تک ڈیپینڈ کرتا ہے لوکیشن پہ۔ تو اگر اس حساب سے آج بھی اس کو دیکھا جائے تو میرے خیال سے پرائسز ریزنیبل ہے، کیونکہ اگر یہ ڈیولپ ہو جاتا ہے اور ہینڈ اوور کر دیا جاتا ہے لاٹیز کو، اور اس میں گھر وغیرہ شروع ہو جائیں اور پھر کمرشلز اور اپارٹمنٹس اور یہ چیزیں شروع ہو جائے، تو میرے خیال سے D12 سے آلموسٹ یہ کوئی 2 یا 3 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہوگا، ہارڈلی 2 منٹ یا 3 منٹ کی ڈرائیو پہ ہوگا۔ تو اس حساب سے اگر دیکھا جائے تو لوکیشن تقریباً آپ D12 کی لوکیشن تو نہیں کہہ سکتے، پر یہ تقریباً برابر ہی ہے، اور 0 پوائنٹ سے آلموسٹ یہ کوئی 20 سے 25 کلومیٹر ہوگا۔ تو اس حساب سے مطلب بہت قریب بھی نہیں ہے یہ کہ آپ لوگ یہ سمجھو کہ بس آپ نکلے اور فوراً سے 0 پوائنٹ کم سے کم آپ کا 20 سے 25 منٹ کا راستہ لگے گا۔ 0 پوائنٹ میں اس لیے کمپیریزن کرتا ہوں ہر ویڈیو میں کہ دیکھیں آپ لوگ اگر لائک سپوز آپ کا C14 میں گھر ہے اور آپ جاتے ہیں بلو ایریا میں یا F7 میں جاتے ہیں یا I8 میں جاتے ہیں، آپ کا کوئی بزنس ہے، کوئی آفس ہے، آپ جاب کر رہے ہیں، تو آبویسلی آپ نے ہم ایک مڈ پوائنٹ کو رکھتے ہیں 0 پوائنٹ کے، اتنا ایک ٹائم آپ کا لگ سکتا ہے، آدھا گھنٹہ ایک ٹریولنگ ٹائم آپ اگر اپنی گاڑی سے جاتے ہو۔ رش کے آورز میں اور بغیر رش کے آورز میں ہو سکتا ہے تھوڑا کم ہو جائے۔ تو یہ تو تھے C14 کے حال احوال۔ C15 میں آپ لوگوں کو اندر نہیں لے کے جا سکا کیونکہ کافی بارشیں ہوئی ہیں، تو وہ راستہ تھوڑا سا گڑبڑ ہو رہا تھا، تو میں نے یہ سوچا کہ کہیں گاڑی میری پھنس نہ جائے۔ اچھا، C15 اور C16 کی پرائسز میں اکٹھے آپ کو بتاؤں گا، ایک رف بریکٹ پرائسز۔ اکثر لوگ کہتے ہیں آپ ایک پرائس بتا دیا کریں، تو اب ایسا تو ہے نہیں کہ ہم نے کوئی مطلب شاپ پہ جا کے کوئی چیز خریدنی ہے، کوئی شرٹ خریدنی ہے یا کوئی پینٹ خریدنی ہے تو ایک برانڈ کی ایک پرائس ہوگی۔ سیکٹر میں ہوتا ہے، ڈپریشن والا پلاٹ ہوتا ہے جیسے میں نے آپ کو دکھایا ہے، پھر لیول پلاٹ ہوتا ہے، پھر جیسے پہاڑ تھے اس میں بڑے بڑے، ان کو کٹنگ کروانا پڑے گا آپ لوگوں کو، تو اس پہ بھی ایکسپینس ہوگا۔ ڈپریشن والے پلاٹ میں جو کھڈا ہوگا اس میں فلنگ کرنی پڑے گی یا بیسمنٹ، تو اس پہ بھی ایکسپینس، تو ویری کرتی ہیں پرائسز۔ اچھا، C16 میں ہم لوگ گئے تو C16 میں جیسا کہ آپ نے دیکھا C16-3 جو سب سیکٹر ہے اس کا، اس میں 4 سب سیکٹر ہیں، 1، 2، 3 اور 4۔ تو اس میں 3 جیسا آپ نے دیکھا تو وہ ٹوٹلی آپ سمجھو کہ اس کی اسٹریٹس وغیرہ، سیوریج لائنز وغیرہ، ایچ اینڈ ایوری تھنگ ریڈی ٹو کوک ہے، سمجھے آپ، بس پوزیشن دینے کی دیر ہے ادھر۔ پر پتہ نہیں کیا وجہ ہے کہ CDA کیوں ہیل و حجت کر رہے ہیں اس میں پوزیشن دینے میں، پر بہرحال کوئی نہ کوئی وجہ ہوگی، کوئی نہ کوئی ریزن ہوگا اس کا کہ وہ پوزیشن نہیں دے رہے، تو وہ تو آلموسٹ تیار ہے۔ پھر C16-4 جو ہے اس میں کچھ سٹریٹس کٹی ہوئی ہیں، مطلب پوزیشن ہے CDA کے پاس، اس میں انہوں نے سٹریٹس وغیرہ، پر اس طرح وہ نہیں بنا، وہ میں دکھا نہیں پایا کیونکہ کافی پیچھے تھا اور ٹائم بھی ایک عجیب سا تھا۔ میں نے کہا کوئی ایسا نہ ہو نا میرے ساتھ لوٹا لاٹی والا کام نہ ہو جائے، تو اس وجہ سے میں تھوڑا گھبرا کے نکل آیا۔ تو اس میں بھی کچھ سٹریٹ کٹی ہیں، کچھ جو ہے ابھی نان پوزیشن پڑی ہوئی ہیں ایز اٹ از۔
اور 1 اور 2 جو ہے C16 کا، تو اس میں تو کوئی بے ہنگم قسم کی گاؤں کی آبادی ہے. اگر آپ نے میری G14 کی ویڈیو دیکھی ہوگی تو جس طرح G14 میں آبادی ہے، گاؤں بسا ہوا ہے، لوگ رہ رہے ہیں، خوش و خرم اپنی زندگی گزار رہے ہیں، دکانیں اور یہ چیزیں سب ادھر کاروبار چل رہے ہیں. تو میرا تو مشورہ یہ ہے کہ اس میں آپ لوگ بالکل نہ پڑیں. اچھا، C15 اور C16 میں 5 مرلے کے پلاٹ، جیسا کہ میں نے اپنا تھمبنیل پہ لکھا بھی ہوا ہے کہ 5 مرلے کا پلاٹ 25 لاکھ روپے میں. تو یہ 25 لاکھ میں 25 30 35 40 لاکھ روپے میں لوگوں نے خریدے ہوئے ہیں یہ پلاٹ. پر یہ کوئی ایگزسٹ نہیں کرتے ابھی CDA کے اندر، کیونکہ اس میں سننے میں آیا ہے کہ کافی مسئلے چل رہے ہیں. اور یہ اگر آپ لیتے بھی ہو تو آپ نے ایگریمنٹ پہ، اسٹیمپ پیپر پہ سمپل آپ نے کسی کے ساتھ ایگریمنٹ کیا کہ بھائی ہاں بھائی میں نے یہ پلاٹ آپ کو بیچ دیا اور اتنے پیسے آپ سے لے لیے، یہ اب آپ کا ہو گیا، آپ جانو اور CDA جانے. ٹھیک ہے نا؟ تو وہ جو ہے، میرے خیال سے تو مجھے تو یہ کوئی فلم ہی لگتی ہے، فراڈ ہی لگتا ہے. کیونکہ سننے میں آیا ہے، مشاہدے میں یہ چیز آئی ہے کہ لائک سپوز آپ کا پلاٹ ہے ایک بندے کا، اور آپ نے مجھے بھی بیچ دیا، کسی اور کو بھی بیچ دیا، کسی اور کو بھی بیچ دیا، اس سے بھی پیسے لے لیے، اس سے بھی پیسے لے لیے. ایگریمنٹ ہے نا، ایگریمنٹ تھما دیا صرف. تو وہ تو کل کو کافی دعوے دار نکل آئیں گے اس پلاٹ کے. تو میں بالکل آپ لوگوں کو یہ ریکمینڈ نہیں کروں گا کہ 5 مرلے کا پلاٹ آپ کسی ایگریمنٹ پہ لے لیں. کہتے ہیں جب تک لالچی زندہ ہے ٹھگ بھوکا نہیں مرے گا. تو آپ لوگوں نے لالچ نہیں کرنی اور نہ اس میں انویسٹمنٹ کرنی ہے ایسے پلاٹوں کے اندر. اور باقی بھی جو پلاٹس ہیں اس کی بھی کچھ ڈاکومنٹیشن اس کو چیک کر کے لیا کریں. اگر سمجھ میں نہیں آئے تو ہم سے مشورہ کر سکتے ہیں، ہم آپ کو بغیر کسی اس کے ہم ایک مفید مشورہ دے پائیں گے. تو اس میں کوئی آپ پریشان نہ ہو. اگر کوئی بھی سمجھ میں بات نہیں آئی آپ کے تو کمنٹس میں آپ لازمی پوچھئے گا. اور اگر پھر بھی اگر کوئی بہت ضروری ہو تو آپ لوگ واٹس ایپ نمبر پہ اپنا میسج چھوڑ دیجئے گا، تو انشاءاللہ ہم آپ سے رابطہ کریں گے. باقی کسی اور سیکٹر کے حوالے سے اگر آپ کی کوئی کوئیریز ہیں، آپ کوئی کسی اور سیکٹر کی ویڈیو دیکھنا چاہ رہے ہیں، یا کسی ایتھینٹک سوسائٹی کی ویڈیو، یا فراڈ سوسائٹیز بھی کافی ہے، اگر اس کے بارے میں آپ کو جاننا ہے کہ بھئی یہ سوسائٹی کیسی ہے، تو اس بارے میں بھی آپ ہمیں کمنٹس میں بتا دیجئے گا. جتنے زیادہ سے زیادہ کمنٹس آئیں گے تو ہم انشاءاللہ اس جگہ کا ریویو کروائیں گے آپ لوگوں کو. تو یہ ایک چھوٹا سا وہ تھا ہمارا، ایک سمجھے کہ انالیسس تھا. تو اگر کوئی غلطی کوتاہی ہوئی ہو یا کوئی چیز اس میں آپ کو ایسا لگ رہا ہو کہ کوئی چیز مسنگ ہے تو ہمیں کمنٹس میں بتائیے گا. اور اگر کوئی چیز میں نہیں بتا پایا اور آپ کی نالج میں ہے تو کمنٹس میں آپ لازمی بتایا کریں، تاکہ میرے جو یوٹیوب فیملی ہے تو وہ کمنٹس پڑھتے بھی ہیں اور کمنٹس کرتے بھی ہیں، چاہے کوئی چیز ان کو سمجھ میں آئے یا نہ آئے. تو اگر آپ کی نالج میں کوئی ایسی بات ہے اس کے بارے میں تو کمنٹس میں لازمی بتا دیا کریں، لکھ دیا کریں، تاکہ اور لوگوں کی نالج میں یہ چیز آ سکے. کیونکہ دیکھیں، نیکی کا کام پھیلانا چاہیے. تو یہ اگر یہ نیکی ہوگی اگر آپ کی نالج میں کوئی ایسی کوئی اس کی پازیٹیو یا نیگیٹو چیز ہے تو وہ لازمی آپ لوگوں نے کمنٹس میں بتانی ہے. تو ابھی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا اور دوبارہ ریکویسٹ کروں گا، اگر چینل سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر لیجئے گا. اور لائک کا بٹن انشاءاللہ اس میں کنجوسی نہ کریں، فائدہ ہوگا آپ کو. تو اب ہم اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.